अस्सलामुअलैकुम प्यारे भाइयों, दोस्तों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। आज 12 तारीख है, 12 अक्टूबर है और मंडे का दिन है। तो मैं लाहौर हाई कोर्ट जा रहा हूँ अपने ऑफिस, वहाँ मेरे केस लगे हुए हैं। तो ये सुबह का टाइम है, तकरीबन 7:30 बजे का। तो दोस्तों, बात यह है कि आज जो है ना, वो बड़ा अहम केस है, मरीम नवाज़ साहिबा वाला, वो लगा हुआ है, जिसमें आपको पता है कि 11 अगस्त को मरीम नवाज़ साहिबा की गाड़ी पे पथराव किया गया था। उसकी बुलेट प्रूफ गाड़ी के शीशे तोड़े गए थे और उसमें 90 के करीब जो है वकला के ऊपर FIR काटी गई थी और कैप्टन सफदर के ऊपर काटी गई थी और मरीम नवाज़ साहिबा के ऊपर काटी गई थी। आज उसकी पेशी है, ज़मानत की पेशी है और उसमें अदालत ने उनको बुला के रखा हुआ है। दहशत गर्दी का ये केस है, ये एहतसाब अदालत का नहीं है, ये दहशत गर्दी का केस है। ये ज़हन में रख लें कि कोई बंदा जो है ना, वो एहतसाब अदालत ना पहुंच जाए। एहतसाब के ठोकर ब्याज बेग एहतसाब वालों ने बुलाया था, तो फिर पथराव हुआ, फिर केस दहशत गर्दी का हुआ। ये भी इस हुकूमत का तुरा इम्तियाज़ है, या उसको ये तुरा इम्तियाज़ तो गलत लफ्ज़ है, ये इस हुकूमत की जो है ना एक स्याह कारनामों में से एक कारनामा है कि वहाँ जो वकील खड़े थे उन सब के ऊपर दहशत गर्दी का पर्चा हुआ है। अब इसमें मैंने आपको दोस्तों पहले भी बताया था, इसमें मैं आपको बताऊं, जो मुस्लिम लीग नून वाले सुस्ती कर रहे हैं, 2 चीज़ें इसमें वो करनी चाहिए थी। एक तो ये था, मैं कई दफ़ा आपको कह चुका हूँ कि मरीम नवाज़ साहिबा जो है वो इसमें बेल करवाएं और बेल करवाएं, लाजमी करवाएं। मैं कितनी दफ़ा ये कह चुका हूँ, ये लाजमी है। झूठी FIR है, झूठा पर्चा है। मरीम तो गाड़ी से भी नहीं निकली, सारा कुछ हुआ है, लेकिन अब FIR कट गई है। तो अब जिस तरह कैप्टन सफदर ने एक झूठी FIR के ख़िलाफ़ ज़मानत कराई है, 88 वकला ने, 90 के करीब वकला ने ज़मानत करवाई है, तो मरीम नवाज़ साहबा क्यों नहीं करवा रही? एक बात। दूसरी बात ये है, मैं इन वकला से कहता हूँ कि सबको पता है ना FIR झूठी है, तो जब झूठी FIR आ जाए, हमारे पास क्लाइंट आए, तो हम उनको क्या मशवरा देते हैं? झूठी FIR का क्या मशवरा देते हैं? हम उनको फ़ौरन कहते हैं कि भाई इस FIR को हाई कोर्ट में चैलेंज करो, और उसको कहते हैं क्वैशमेंट ऑफ FIR। ये हमारे लीगल लफ्ज़ हैं, लेकिन आप ये समझ लें कि FIR ख़त्म कराने की रिट फॉर क्वैशमेंट ऑफ FIR ये हम करते हैं। हाई कोर्ट में रिट करते हैं कि जी FIR ख़त्म करो, ये बिल्कुल झूठी रिट है। और इस तरह के केसों में 80% जो है FIR ही ख़त्म हो जाती हैं। अच्छा, वो भी चीज़ किसी ने नहीं की। अगर की है तो मुझे नहीं पता, किसी मेरे इल्म में नहीं है अब तक उसका फ़ैसला आ जाना चाहिए, क्योंकि उसका फ़ैसला 10-12 दिनों में आ जाता है कि जी FIR झूठी है, इसलिए हाई कोर्ट ख़त्म कर सकती है। ठीक है, तो ये 2 तरीके थे। अब मरीम नवाज़ के हवाले से दोनों तरीके इस्तेमाल नहीं किए गए। अब मुझे ये बताएं, ये कोई साजिश है? ये क्यों नहीं किया जा रहा? क्यों नहीं? चलें जी, मरीम नवाज़ साहबा ने ज़िद में कहा है कि मैंने ज़मानत नहीं करानी, ये झूठा केस है, मैंने नहीं करानी। ये गलत है, ये गलत ज़िद है, ये बच्चों वाली ज़िद है, मैं कह रहा हूँ आपको। अब चले नहीं करानी, तो फिर जिन वकला ने, जिन दोस्तों ने ये जिनके ऊपर FIR हुई थी, उन्होंने इसकी हाई कोर्ट में रिट करके FIR ख़त्म कराने की रिट क्यों नहीं की? किसी को पता है तो मुझे बताओ, क्योंकि मेरे इल्म में यही है कि FIR नहीं हुई। तो क्यों नहीं हुई FIR की जो है ना क्वैशमेंट ऑफ FIR? ये बहुत ज़रूरी है। ये देखें ना, हमेशा ये होता है कि हुकूमतें FIR काटती हैं और उसकी लीगल जो है ना वो फिर परसू किया जाता है, उसमें मसले काफ़ी हल भी हो जाते हैं। ये नहीं कि सारी अदालतें ख़राब हैं तो फिर ठीक है, फिर जलसे जुलूस भी ना करो, FIR तो होनी है, तो उसका लीगल वे अडाप्ट करना चाहिए ना, हमें लीगल वे अडाप्ट करना चाहिए। अब हम सबको मशवरे दे रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं।
آج پھر میں نے ابھی جانا ہے ان کے دہشت گردی والی عدالت میں، اور ان کو میں نے مشورے دینے ہیں کہ جناب آپ اس کو ایف آئی آر ختم کرنے کی وہ ریٹ پٹیشن فائل کریں۔ اور اس میں میں آپ کو یہ بتاؤں 90-95% امید ہے کہ ادھر ان کا کام ہو جائے گا، پھر جو ہے نا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ لیکن یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ اس طرح کی سستی کیوں کی جا رہی ہے۔ لیگل ٹیم جو ہے وہ تو کیسوں کے حوالے سے ہے، لیکن جو کیسوں سے پہلے کی لیگل ٹیم ہوتی ہے نا، کیسوں سے پہلے یا مشاورت، وکیل تو فیس لے کے مشاورت کرتا ہے کہ جی میں نے بیل کروانی ہے، مجھے اتنے لاکھ روپے دے دو، میں نے یہ آپ کا وہ ریمانڈ کنٹیسٹ کرنا ہے، مجھے اتنے پیسے دے دو۔ تو اس میں یہ ہے کہ یہ ویسے جو ان کی باڈی بنی ہوئی ہے نا، وکیلوں کی باڈی بنی ہوئی ہے، وہ ان کو یہ مشاورت دے۔ یہ کوئی فیسوں والے کیس نہیں ہے، یہ فری مشاورت والے کیس ہیں، یہ ان کو دینے چاہیے۔ تو میں یہ بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک چھوٹی سی غلطی سے ساری تحریک ہماری خراب ہو سکتی ہے، ساری تحریک معمولی سی غلطی سے، کہ جی وہ سب کہیں گے، سب پھر ٹی وی پہ آ کے کہیں گے کہ جی مریم کے خلاف کیس ہوا ہے، جھوٹا ہوا ہے، تو انہوں نے ایف آئی آر کیوں نہیں کاٹی؟ اور ادھر 87-88 کی کارروائی ہو رہی ہوتی ہے۔ 87-88 کی کارروائی یہ ہوتی ہے کہ کسی کو مفرور قرار دینا، ایبسکانڈر، کہ ہم اس کو جی بار بار بلانے گئے ہیں، گھر گئے ہیں۔ پولیس کارروائی اپنی جاری رکھتی ہے، ہر روز ضمنی لکھی جاتی ہے کہ اس میں جی ایف آئی آر کاٹی گئی ہے، تو اب اس میں فردر کیا کارروائی ہے، وہ ضمنی کاٹی جاتی ہے، ضمنی لکھی جاتی ہے روز، کہ جی میں آج گیا، مریم نوازہ کا آگے تالا لگا ہوا تھا، آگے وہ گھر پہ نہیں تھیں۔ یہ اس طرح کی 2 مہینے کی کارروائی کر کے تو پھر 87-88 کی کارروائی کی جاتی ہے، جس کو کہتے ہیں کہ مفرور والا۔ تو اینڈ پہ پھر اخبار میں اشتہار دیا جاتا ہے، تو اس کو جی مفرور اور اشتہاری بھی ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے، کہ یہ جیسے نواز شریف کا بھی کیا ہے نا، آپ کے ذہن میں آیا ہوگا کہ انہوں نے اخبار اشتہار دے دی ہے، 60 لاکھ روپے گورنمنٹ نے جمع کرایا ہے سارے اخباروں میں، لندن کے اخباروں میں، ادھر وہ جو آپ سن رہے ہیں کہ جی ڈھول پیٹا جائے گا، اشتہار لگائے جائیں گے، تو وہ اشتہار لگانے سے اشتہاری ہو جاتا ہے۔ اس سے پہلے وہ ایبسکانڈر ہوتا ہے، مفرور ہوتا ہے۔ مفرور کا مطلب بھاگا ہوا، فرار سے ہے مفرور، بھاگا ہوا۔ تو جب اخبار میں اشتہار آ جائے تو پھر اشتہاری ہو جاتا ہے، بھاگا ہوا، مفرور اینڈ اشتہاری۔ تو یہ ساری کارروائی ہو رہی ہے میرے دوستو، جو بھی میرے یہ ویڈیو سن رہے ہیں، اس ویڈیو کو ریونٹ تک پہنچائیں۔ تو ویسے بھی ہم باتیں کر رہے ہیں، سارے وکلاء کو بھی باتیں کر رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایف آئی آر ختم ہو جائے گی اگر کوئی کیس کرے گا تو، یہ لازمی کرنا چاہیے۔ میں نے ان کو یہ بہت قیمتی جو ہے نا وہ مشورے دے رہا ہوں، اس کے اوپر عمل بھی ہونا چاہیے۔ ان کو بھی پتہ ہے، یہ نہیں کہ وکیلوں کو نہیں پتہ ہے۔ میں بطور سینئر وکیل ان کو یہ جو ہے نا گائیڈ کر رہا ہوں کہ اس میں لازمی وہ کریں، خدا کے لیے کریں۔ ٹھیک ہے جی، تو آج کی پیشی ہے، پیشی کے بعد کیا ہوتا ہے میں پھر آپ کو اپڈیٹ کرتا ہوں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔